नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। एक और अहम ख़बर के साथ, बल्कि दो अहम ख़बरें उनके साथ। एक ये है कि खैबर पख्तूनख्वा में ऑपरेशन बदर का आगाज़ किया गया है। इसी हवाले से सिक्योरिटी ज़राए से जो बात हुई तो उन्होंने कन्फर्म किया अभी ये ऑपरेशन बदर क्या है और उनके चार जो मेजर और उनके अहदाफ है वो क्या है, उस पर बात करेंगे। दूसरा है कि अफ़गान महाजरीन पाकिस्तान में उनका जो मुत्तहिदा अली शूरा है उसके जो सरबराह है बरियाली मियां खेल, उसने एक अपील की है हुकूमत पाकिस्तान से महाजरीन के हवाले से, उस पर बात करेंगे। तो आज की व्लॉग में ये दो मौज़ूआत होंगी, आपने उस पर ज़रूर कमेंट्स भी करना है और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। आज एक तो जिस तरह कल परसों से हमने एक बात की थी कि रूल्स ऑफ द गेम जो है वो अब चेंज होंगे, और इसी हवाले से जो बात हो रही है वो यही हो रही है कि नए रूल्स के मुताबिक अभी इन दहशतगर्दों के साथ ट्रीट किया जाएगा। तो ये जो ऑपरेशन बदर जो है ये अब खैबर पख्तूनख्वा में स्पेशली उन अजला में लॉन्च किया गया है जहाँ पे दहशतगर्दी का ख़तरा है या जहाँ पे दहशतगर्दी किसी न किसी शक्ल में मौजूद है, वहाँ पे स्पेशली सदर्न डिस्ट्रिक्ट्स में जो साबका कबायली इलाके हैं वहाँ पे, और किसी न किसी हद तक जो है मलाकन डिवीज़न के कुछ इलाकों में इसको लॉन्च किया गया है। ज़राए के मुताबिक ये ऑपरेशन जो है इसका बुनियादी मकसद है सिक्योरिटी यानी अमन व अमान को कायम करना, मुल्क को मजबूत बनाना और इस्तेहकाम जो है वो दिलाना, और आम आदमी की यानी अवाम की जो ज़िंदगी है उनको तहफ़्फ़ुज़ देना है। रियासत की ज़िम्मेदारी जो है बेसिक ये। इसी हवाले से बुनियादी जो नुकात ऐलान किए गए हैं ये जो ऑपरेशन बदर है इसका, उसमें पहला जो है ना दहशतगर्दों के सरगनों को टारगेट करना। इफ़ यू रिमेंबर, अगर आपको याद हो चंद दिन पहले मैंने एक बात की थी, बल्कि कल परसों बात की थी कि ये जो नए रूल्स ऑफ द गेम है अब ये नहीं है कि दहशतगर्दों का इंतज़ार किया जाएगा कि वो अटैक करेंगे तो फिर उनका मुकाबला किया जाएगा। नहीं, अभी उनके आने से पहले उनके जो सरगने हैं, मशरान है या लीडरान है, उनको टारगेट किया जाएगा। अभी मैंने जो बात की थी जो पहले वाले व्लॉग में वो यही की थी कि ये जो इनके सरगने हैं ये ज़रूरी नहीं है कि पाकिस्तान में हो, ये जहाँ भी हो, मतलब है कि अफ़गानिस्तान में भी हो, उनको टारगेट किया जाए। अभी टूल्स क्या इस्तेमाल होंगे यानी वेपन्स, असलहा कौन सा इस्तेमाल होगा, उसी पे भी बात करेंगे कि अगर आपने अफ़गानिस्तान में टारगेट करना है तो कौन सा वेपन यूज़ करना है, अगर आपने पहाड़ी इलाकों में इस्तेमाल करना है तो कौन सा वेपन यूज़ करना है। तो ये है कि इनके सरगने जो है या इनके जो मशरान लीडरान है, बड़े हैं, उनको टारगेट किया जाएगा ताकि इनकी जो तंजीमें हैं इनको गैर मुअस्सर बना दे। नंबर 1। 2, ये बात मैंने इससे पहले मेरे ख्याल में व्लॉग पहले में कही थी, सरहद को मजबूत बनाना। अफगानिस्तान के साथ जो सरहद है इसको नाकाबिल तस्खीर बनाया जाएगा, लेकिन इन प्रिंसिपल्स को बिल्कुल कोई भी इसको क्रॉस नहीं कर सकेगा। तो ये दूसरा जो इसका पॉइंट है ऑपरेशन बदर का कि खैबर पख्तूनख्वा का जितना सरहद मिलता है अफगानिस्तान के साथ उसको नाकाबिल तस्खीर बनाया जाएगा, उसको इतना स्ट्रांग किया, इसको इतना प्रोटेक्ट किया जाएगा कि कोई इसको क्रॉस नहीं कर सकेगा। तो ये दूसरा पॉइंट है, और इसका मकसद भी यही है कि अफगानिस्तान की सरजमीन से जो दहशतगर्द पाकिस्तान आते हैं या वहाँ पे उनके ठिकाने हैं, उनकी जो मूवमेंट है उनको स्टॉप करना है। तो ये दूसरा उसका पहला जो था सरगनों को टारगेट करना, दूसरा सरहद को काबिल तस्खीर बनाना, और तीसरा जो सबसे अहम है वो है कि उनके ठिकानों को जो है निशाना बनाना। अभी जिस तरह मैंने कहा कि पहले तो ये था कि चलो वो आएंगे, हमने इधर ये जगह प्रोटेक्ट करना, यहाँ पे पुलिस करनी, अभी ये पुलिस जाएगी वो उनके ठिकानों पे, तो उनके ठिकानों तक कैसे जाएंगे, और वो जहाँ पे भी है, मतलब है कि वो गारों में है, वो पहाड़ों में है, वो अफगानिस्तान में है, जहाँ पे भी है उनके ठिकानों को टारगेट किया जाएगा ताकि वो सिरे से वहाँ से निकले भी नहीं। तो ये जो है ना तीसरा अहम पॉइंट जो है वो यही है कि इनके हाइड आउट जिसे हम कहते हैं, जहाँ पे ये है, जहाँ पे इनकी ट्रेनिंग हो रही है, जहाँ पे इनकी मीटिंग्स हो रही है, जहाँ पे ये रह रहे हैं, वहाँ पे जाके इनको टारगेट किया जाएगा। अभी ये कैसे टारगेट करेंगे, ये बुनियादी सवाल है। इसके लिए जो प्लानिंग में है ऑपरेशन बदर का वो यही है कि इसके लिए ग्राउंड फोर्सेस
اور ہوائی دونوں کا استعمال کیا جائے گا، ایئر ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جائے گا۔ ابھی جو ٹیکنالوجی یوز ہو گئی، جو سب سے بڑا کامیاب اور ٹیکسٹ بک پریسیشن کے ساتھ جو کیا گیا تھا وہ جعفر ایکسپریس کا تھا۔ وہاں سے اس کا استعمال بڑی ایک کوآرڈینیٹڈ طریقے سے کیا گیا ہے، جس میں ڈرون کا استعمال ہوا، اس میں ہیلی کاپٹر کا استعمال ہوا، جس میں جو ہے نا ایئر سرویلنس جو اور تھے وہ ایئر فورس کا بہت زیادہ استعمال۔ ابھی یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ ایئر فورس جو ہے وہ بھی دہشت گردوں کے خلاف جو آپریشن میں ہے ان میں وہ ایکٹیو رول ادا کرے گا۔ تو یہ جو ٹھکانے ہیں اور ان کے جو سرغنے ہیں، ان کو ڈرون کے ذریعے، ایئر ٹیکنالوجی کے ذریعے ان کو یہ جہاں پہ بھی ہے وہاں پہ ٹارگٹ کیا جائے گا، اور اس کی جو سرویلنس ہوگی وہ بھی ایئر سے ہوگی، مطلب یہ ہوائی سرویلنس ہوگی۔ اور آخری جو اس کا ہے وہ یہ ہے کہ عوام میں شعور اور یکجہتی کا وہ احساس پیدا کرنا ہے کہ یہ لوگ جو ہے یہ ملک کے دشمن ہے، ان کے پروپیگنڈا پہ نہیں جانا ہے۔ اتحاد عوام کا، اتفاق عوام کا، خواہ وہ جس سیاسی جماعت سے ہو، خواہ وہ جس فرقے سے ہو، خواہ وہ جس علاقے سے ہو، سب کو یہی بتایا جائے گا کہ بنیاد جو ہے وہ پاکستان کا استحکام اور مضبوط پاکستان ہے، اور مضبوط ادارے اور ان سے جو چھٹکارا۔ تو یہ جو آپریشن بدر ہے یہ خیبر پختونخوا اسپیسیفک آپریشن ہے، اسی طرح بلوچستان میں بھی ہوگا، لیکن پختونخوا کے لیے میں نے آپ لوگوں کو بتایا۔ اور یہ میں پہلے آپ کو جو نئے رولز کے بارے میں بتا رہا تھا وہ یہی نئے رولز تھے کہ اب سیکیورٹی فورسز گھر سے نکل کر، کینٹ سے نکل کر، آفیسز سے نکل کر وہاں ان کو نشانہ بنائیں گے جہاں پہ وہ رہتے ہیں، جہاں پہ یہ ہے ان کے ٹھکانے اور ان کے سرغنے جو ہے نا ان کو ٹارگٹ کیا جائے گا۔ دوسرا جو اہم خبر ہے وہ ہے کہ جو یہ تاریخ نزدیک آ رہی ہے تو ریفیوجیز کے جو کمیٹی ہے، ان کا جو عالی شورا ہے، متحدہ عالی شورا افغان ریفیوجیز کا، ان کے جو سربراہ نے میڈیا سے بات کی اور اس میں پاکستان سے اور وزیر اعظم سے اور آرمی چیف سے اپیل کی ہے کہ یہ جو ٹائم ہے یہ کم ہے، اس کو بڑھایا جائے۔ اور پھر یہ کہا ہے کہ ہم جو افغان ریفیوجیز ہے، پاکستان ہمارا ملک ہے، اسلامی برادر ملک ہے، جو قربانیاں پاکستانیوں نے دی ہے، جس طرح ہمیں اس کو سپیس دیا گیا ہے۔ پھر یہ کہا ہے کہ ہمارے بچے اسکولوں میں ہیں، کچھ یونیورسٹیز میں ہیں، کچھ کالجز میں ہیں، کچھ اسکولوں میں ہیں، ان کے اسکولوں کو جو لیٹر لکھ گئے ہیں، یہ بڑا غیر انسانی عمل ہے کہ اسکولوں سے ان کو نکالا جا رہا ہے، اور ہم خوشی سے جائیں گے لیکن ہمیں اتنا ٹائم دیتا کہ ہم اپنے جو چھوٹے چھوٹے بزنسز ہیں ان کو ایڈجسٹ کرے، یا بڑے کاروبار ہے ان کو کرے، یا جن کے کوئی اور مسائل ہیں وہ ختم ہو۔ تو یہی کہا گیا ہے کہ یہ جو رمضان کا مہینہ 31 تاریخ جو ہے اس کو اچھا ہوگا، یہ انہوں نے ریکویسٹ کی ہے کہ اس کو آگے بڑھائے 1 مہینہ 2 مہینہ، تاکہ لوگ اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرے۔ پھر یہ بھی کہا ہے کہ افغانستان کے جو حالات ہے وہ بھی ٹھیک نہیں ہے، کہتے ہیں ہم اس لیے نہیں جا رہے کہ ابھی تک جتنی حکومتیں آئی ہے ہمیں پتہ نہیں لگا ہے کہ یہ اس میں کون حکومت جو ہے نا یہ پرماننٹ ہوگا۔ تو کہتے ہیں آج بھی جو حکومت ہے وہ دائمی نہیں ہے، تو اس لیے ہمیں اس وقت نہ نکالے، اگر نکالنا بھی ہے تو تھوڑا ٹائم دیں۔